मूसा क्या आपसे बड़ा कोई आलिम है? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं, मुझसे बड़ा कोई आलिम नहीं। इस वक्त दुनिया में सबसे बड़ा आलिम मैं हूं। और हकीकत में मूसा अलैहिस्सलाम सबसे बड़े आलिम थे, मगर अल्लाह ताला को मूसा की ये बात पसंद नहीं आई। ये आलिम की शान नहीं है कि सबसे बड़ा अपने आप को समझे। मूसा अलैहिस्सलाम का ये जुमला अल्लाह को पसंद नहीं आया। अल्लाह ने कहा है मूसा, हमारा एक बंदा है, उसके पास तुम जाओ, उसके पास वो इल्म है जो तुम्हारे पास है। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अच्छा, उसके पास वो इल्म है जो मेरे पास नहीं है, ठीक है, मैं जाता हूं उसके पास, सीखता हूं उससे। कहां मिलेगा वो? अल्लाह ने कहा वो तुम्हें मिलेगा मजमाउल बहरैन पर, दरिया आपस में मिलते हैं, वहां चले जाओ, वहां तुम्हें वो आदमी मिलेगा। चुनांचे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथी हजरत यूशा इब्न नून को लिया और पहुंचे वहां पर। वहां पे हजरत खिजर से मुलाकात हुई। हजरत खिजर कौन थे? सही बात यह है कि ये अल्लाह के नबी थे और अल्लाह ताला ने उनको एक मखसूस इल्म दिया था कि जब कोई इंसिडेंट होता था, कोई वाकया होता था, तो उस वाकये के पीछे क्या होने वाला है, उसका अंजाम क्या होने वाला है, वो भी अल्लाह उनको बता देता था। तो जब हजरत मूसा पहुंचे उनके पास, तो बड़े अदब से, मैं आपके पास आया हूं, आपसे कुछ सीखना चाहता हूं, क्या आप मुझे इजाजत देते हैं, मैं आपके साथ थोड़ा वक्त गुजार सकता हूं? हजरत खिजर ने कहा कि देखो, मेरे साथ तुम वक्त गुजार नहीं पाओगे, इसलिए कि मैं बहुत सा काम ऐसा करूंगा जो तुम्हें समझ में नहीं आएगा, और तुम्हें समझ में नहीं आएगा, तुम पूछोगे, तुम बर्दाश्त नहीं करोगे, पूछोगे, और मेरे साथ तुम कोई बात रख नहीं सकता। हजरत मूसा ने कहा घबराइए नहीं, मैं कुछ पूछूंगा नहीं आपसे, आप अपना काम कीजिए, मैं बस देखता रहूंगा चुपचाप। कहा ठीक है चलो। दोनों चले, दरिया में कश्ती जा रही थी, दोनों कश्ती पर बैठे। कश्ती पर जैसे बैठे, हजरत खिजर ने हथौड़ी निकाली और तख्ती का एक तख्ता तोड़ के निकालने लगे। हजरत मूसा ने कहा क्या कर रहे हैं आप? अरे कश्ती डूब जाएगी, सब मर जाएंगे, सबको डुबोना है क्या? कहा मैं बोला था कि तुम सब्र नहीं कर पाओगे, तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। अच्छा माफ कीजिए, मैं भूल गया था, अब कुछ नहीं पूछूंगा, अब आप जो करना हो कीजिए, मैं कुछ पूछूंगा नहीं। और आगे बढ़े, कश्ती से उतरे, एक गांव में पहुंचे। गांव में 15 साल का 16 साल का एक लड़का था, अच्छा खासा टहल रहा था। उसको हजरत खिजर ने पकड़ा, उसकी गर्दन घुमा दी, मर गया, वहीं पे मर गया। कहा रे अक़तल्त नफ्सन ज़किय्यतन बिग़ैरि नफ्स, एक मासूम बच्चे को मार डाला आपने। क़ाल अलम अक़ुल लक इन्नक लन तस्ततिय मय्य सब्रा, कहा कि मैं जानता तो तुम सब्र नहीं कर पाओगे मेरे साथ, तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। कहा अच्छा माफ कीजिए, अब आखिरी चांस दे दीजिए, अब आप मुझे छोड़ दीजिए, आप अपने रास्ते में अपने रास्ते। कहा ठीक है। आगे पहुंचे, एक गांव में गए, एक बस्ती में गए, दोनों भूखे प्यासे थे। जब बस्ती में पहुंचे तो वो बस्ती जो थी वो कंजूसों की, बखीलों की बस्ती थी। ये दोनों पहुंचे, बोले हमें भूख लगी है, कुछ खाने को मिलेगा क्या? तो बस्ती वालों ने कहा कि तुम्हारे बाप का माल है कि चले आए और हम तुम लोगों को खाने पीने को देंगे, चलो जाओ यहां से। भगा दिया उन लोगों ने। यानी एक नंबर के बखील और कंजूस थे, दोनों को एक आदमी खाना खिलाने को तैयार नहीं। दोनों बेचारे भूखे प्यासे थके हारे गांव के एक मकान की दीवार के पास बैठे थे। अचानक दीवार गिरने लगी। हजरत खिजर खड़े हुए और अल्लाह ने उनको एक मखसूद ताकत दी थी, दीवार गिर रही थी, उन्होंने खड़े होकर दीवार को सीधा कर दिया। हालांकि वो अकेले एक आदमी के बस की चीज नहीं थी, लेकिन अल्लाह ने उनको पावर दिया था, उन्होंने खड़े होकर दीवार ठीक कर। पैगंबर थे, पहले ही गुस्से में थे, उन लोगों ने खाना और पानी तक नहीं पूछा था, मेहमान नवाजी नहीं की थी। कहा कि आप बड़े खैरखा बनते हैं, बड़े दरिया दिल बनते हैं, उन लोगों ने पानी तक नहीं पूछा और आप चले, उनकी दीवार गिर रही थी, आपको ठीक करने की क्या जरूरत थी? आप पहले पैसा ले लेते, कुछ मुआवजा तय कर लेते। क़ाल हाज़ा फ़िराक़ु बैनी व बैनिक, कहा कि ऐ मूसा, अब यहां से आप अपने रास्ते में अपने रास्ते। आपने कहा तो मैं बोलूंगा नहीं और आप हर जगह बोल दिए। अब मैं बताता हूं कि वो तीनों काम मैंने क्यों किया था। हम लोग जिस कश्ती में जा रहे थे, वो कश्ती कुछ गरीबों की कश्ती थी, कुछ गरीब लोग थे, वो बेचारे कश्ती पर चलाते थे, वही उनकी इनकम का जालिम बादशाह था। वो जालिम बादशाह जब कोई कश्ती देखता था, अगर कश्ती सही सलामत होती थी तो कश्ती को लूट लेता था, और अगर कश्ती दूर से ही ऐबदार नजर आती थी तो छोड़ देता था। मैंने तख्ता निकाल दिया ताकि वो जालिम बादशाह कश्ती को लूटे ना। और जो लड़का था जिसको मैंने गर्दन पकड़ के मार दिया था, उस लड़के के माँ बाप बहुत नेक थे, मोमिन थे, ईमान वाले थे, और वो लड़का आगे चल के अपने बाप का नाफरमान, अपनी माँ का नाफरमान और काफिर होने वाला था। तो मैंने अल्लाह के हुक्म से उसको खत्म कर दिया, और अल्लाह उस बच्चे के बदले उनको एक नेक बच्चा देगा जो उनकी आगे चल के ईमान वाला बनेगा और उनकी खिदमत करेगा। और जो दीवार मैंने ठीक कर दी थी, वो दरअसल जिस मकान की दीवार थी, वो मकान 2 यतीम बच्चों का था। उनका बाप जब मरने लगा तो उसने अपनी सारी जमा पूंजी, बच्चे छोटे छोटे थे, सारी जमा पूंजी अपने मकान की एक दीवार के नीचे दफन कर दिया। और वो छोटे छोटे थे, यतीम बच्चे थे। अगर दीवार गिर जाती तो वो बस्ती जो थी, गांव वाले एक नंबर के हरीस और लालची और बखील लोग थे, हमें एक गिलास पानी तक नहीं पूछा, वो दीवार के नीचे का सारा खजाना लूट लेते और वो बेचारे यतीम बच्चों का हक मारा जाता। तो अल्लाह के हुक्म से मैंने दीवार को ठीक कर दिया ताकि जब बच्चे बड़े हो जाएं तो फिर अल्लाह ताला उनके बाप का खजाना उन्हें पहुंचा दे।
اور اللہ نے ایسا کیوں کیا؟ اس لیے باپ تھا وہ بہت نیک تھا. نیک باپ کی اولاد پریشانی میں پڑے یہ اللہ تعالیٰ نے پسند نہیں کیا. اگر باپ نیک ہے تو اولاد کی اللہ مدد کرتا ہے. ایک نقطہ یہ ملا کہ اگر آدمی نیک ہو تو اس کے مرنے کے بعد بھی اس کی اولاد کو فائدہ پہنچتا ہے. یہ اس آیت سے پتہ چلا. بہرحال یہ حضرت خضر واقعہ قرآن کریم کے 15ویں پارے کے لاسٹ میں اور 16ویں کے شروع میں یہ واقعہ بیان کیا گیا. موسیٰ علیہ السلام کی جو قوم تھی اللہ نے بہت انعام ان کے اوپر کیا. ان کے اوپر آسمان سے کھانا اترتا تھا. ان کو بھوک لگتی تھی کھانا اترتا, من و سلوا. پانی کی ضرورت پڑی موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی کو زمین پہ مارا, زمین سے چشمہ بہنے لگا. ان کو دھوپ بہت تیز لگی, آسمان میں بادل کا سایہ آ گیا. لیکن جتنی اللہ نے ان کو سہولت دی یہ قوم نافرمان ہو گئی. جب فلسطین قریب آ گیا تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنے ساتھیوں سے کہا بنی اسرائیل سے کہ چلو ہم فلسطین میں چلیں اور وہاں پہ ایک ظالم لوگوں کی حکومت ہے, عمالقہ کی حکومت ہے, ہم ان سے جہاد کریں, ان سے لڑیں. تو موسیٰ علیہ السلام ارے وہ لوگ بہت پاورفل لوگ ہیں, ہم لوگ ان سے لڑ نہیں سکتے, ان سے لڑنے کی طاقت ہمارے اندر نہیں ہے, آپ جائیے آپ کا رب جائے. اذهب انت وربک فقاتلا, اے موسیٰ تم جاؤ تمہارا رب جائے اور دونوں جا کے لڑائی کرو, ہم لڑنے والے نہیں. ایسے ہی نہیں ہم لوگ سورہ فاتحہ میں پڑھتے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, اے اللہ ان کے راستے پر نہیں چلانا جن کے اوپر تیرا غضب اترا. اللہ نے اس کو جتنا نوازا تھا اس قوم نے اتنی ہی نافرمانی اور اتنی ہی بدکاری کی. سوچیے اللہ کی کتنی بڑی گستاخی ہے, رسول کی کتنی بڑی گستاخی. کہہ رہے ہیں موسیٰ تم جاؤ تمہارا رب جائے, تم لڑو ہم نہیں لڑیں گے. اور دوسری طرف ہمارے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ کے موقع پر اپنے صحابہ سے مشورہ کرتے ہیں, اپنے صحابہ سے مشورہ کرتے ہیں اور اپنے انصاری صحابہ سے پوچھتے ہیں کہ تم لوگ کیا کرو گے. تو انصاری صحابہ کہتے ہیں اللہ کے نبی ہم کوئی موسیٰ کے ساتھی تھوڑی ہیں جو کہہ دے کہ آپ جائیے آپ لڑیے ہم بیٹھے رہیں گے. اے اللہ کے نبی اگر آپ سمندر میں اترنے کہیں گے آپ کے صحابہ سمندر میں اترنے کو تیار ہیں. اسی لیے ہمارا ایمان ہے کہ دنیا میں جتنے نبی آئے جتنے رسول آئے سارے رسولوں میں سب سے بہترین ساتھی اگر کسی کو ملے تو ہمارے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو ان لوگوں نے کہا کہ موسیٰ آپ جائیے آپ کا رب لڑے ہم نہیں لڑیں. اللہ نے سزا نازل کی کہ اب 40 سال تک تم لوگ فلسطین کو فتح نہیں کر سکتے, اب 40 سال تک اسی صحرا میں تم گھومتے رہو. اسی 40 سال کے دوران حضرت موسیٰ کا انتقال ہو گیا, بعد میں ان کے جانشین بنے حضرت یوشع ابن نون اور ان کے دور میں فلسطین فتح ہوا اور فلسطین پر پھر بنی اسرائیل کا قبضہ ہوا. تو یہ چونکہ حضرت موسیٰ کی زندگی کے بعد کا واقعہ ہے اس لیے وہ ہماری گفتگو کا ٹاپک نہیں ہے. حضرت موسیٰ کی زندگی میں ہمارے لیے بہت ساری عبرت اور نصیحت ہے. سب سے بڑا سبق یہ ہے جس کو اللہ رکھے اس کو کون چکھے. موسیٰ علیہ السلام پانی میں ان کی ماں ڈال دیتی ہے لیکن اللہ نے کیسے بچایا ہے, اور فرعون جو ان کا دشمن تھا اس کے دربار میں اللہ نے ان کو, اور پھر اللہ نے اس موقع پر جب موسیٰ کی پوری قوم موسیٰ علیہ السلام کی پوری قوم کہتی ہے کہ ہم پکڑ لیے جائیں گے گرفتار ہو جائیں گے, لیکن حضرت موسیٰ نے اللہ کی ذات پر ایسا بھروسہ اور یقین رکھا کہ اللہ نے اور سمندر کے اندر دریا کے اندر راستہ بنا دیا. تو میرے بھائیوں بہت سارے سبق ہیں, بہت ساری عبرتیں ہیں, نصیحتیں ہیں. آئیے ہم اللہ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ اس جلیل القدر پیغمبر کی سیرت کو ہم سب کو سمجھنے کی اور اس سے جو عبرتیں نصیحتیں حاصل ہو رہی ہیں انہیں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہمیں نبیوں کے واقعات کو پڑھنے اور سننے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہماری اصلاح فرمائے. رب العالمین آج کے ہمارے جمع ہونے کو قبول فرمائے. کہنے اور